वेलकम बैक। और अब बात करेंगे बल्दियाती इलेक्शन में कराची के हसास पोलिंग स्टेशन की सिक्योरिटी का मामला है। वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के खत का जवाब दे दिया है। संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। संजय, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन को जवाब जमा कराया गया है। सिंध के बल्दियाती इलेक्शन के दूसरे मरहले के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से पाक फौज और रेंजर्स के दर से मांगे गए थे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये दरख्वास्त की गई थी कि कराची के पोलिंग स्टेशन पर पाक फौज और रेंजर्स के दस्ते तैनात किए जाए। वफाकी हुकूमत ने इस मामले को GHQ के सामने उठाया था, जिसके बाद GHQ हुकाम ने वफाकी हुकूमत को ये बताया है कि कराची के तमाम पोलिंग स्टेशन जिनकी तादाद 7,000 से जायद है, वो तमाम पोलिंग स्टेशन हसास और इंतहाई हसास है। लिहाजा इन तमाम पोलिंग स्टेशन पर पाक फौज के जवान या रेंजर्स के जवान को तैनात नहीं किए जा सकते। इस मरासले में वफाकी हुकूमत ने उन्हें ये यकीन दहानी कराई है कि जो पाक फौज और रेंजर्स है वो दूसरे और तीसरे टीयर, यानी अगर खुदा न खास्ता कोई वाकया होता है तो क्विक रेस्पॉन्स के तौर पर दस्तयाब होंगे। अगर ज्यादा से ज्यादा रेंजर्स और पाक फौज के 2,300 से ज्यादा ऐसे एहलकार हैं जो क्विक रेस्पॉन्स के तौर पर कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तैनात किए जा सकते हैं। लेकिन जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से एहलकार मांगे गए थे उनकी तादाद 20,000 के लगभग थी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से कराची के 8,924 पोलिंग स्टेशन को हसास करार दिया गया है, जिसके लिए सिक्योरिटी देने के लिए जो है वो मुआवजत कर ली गई है और कहा गया है कि तमाम पोलिंग स्टेशन पर रेंजर्स और फौज तैनात नहीं की जा सकती। लेकिन इस खत में ये वाज़ेह किया गया है कि अगर सूबाई हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात ठीक है, वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के खत का जवाब दे दिया है। बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। और अब अहम समात का जिक्र करते हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को गवर्नर की जानिब से डी नोटिफाई करने के खिलाफ केस की समात हुई है। अदालत ने करार दिया कि ऐवान के अरकान ही फैसला कर सकते हैं वज़ीर आला कौन होगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस आबिद अजीज शेख की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने समात की। अदालत ने परवेज इलाही के वकील अली जफर से मुकालमे में कहा, क्या चाहते हैं कि आपका मसला हल हो जाए, आप बता दें कब एतमाद का वोट ले सकते हैं, हम ऑर्डर कर देते हैं। वज़ीर आला के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया। गवर्नर ने एतमाद के लिए जो वजूहात लिखी वो कानून के मुताबिक पहले इन वजूहात को देखना होगा। इस पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं आबिद खान से। जी आबिद खान, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल जी, आज जब समाअत शुरू हुई तो अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या गवर्नर की जानिब से कोई ऑफर कराई जा रही है या नहीं। तो गवर्नर के वकील ने ये कहा कि हम पहले दिन ही ये ऑफर करवा चुके हैं कि अगर ये एतमाद का वोट 2 या 4 रोज में ले सकते हैं तो हम अपना नोटिफिकेशन वापस लेने को तैयार हैं। ताहम इस पर अली जफर ने कहा कि पहले ये देखना होगा कि गवर्नर ने जिन वजूहात की बिना पर एतमाद के वोट का कहा, क्या वो वजूहात कानून के मुताबिक हैं या नहीं। उनका ये कहना था कि हम गवर्नर की जो ऑफर है उसे कबूल नहीं करते। इस पर अदालत ने करार दिया कि हम तो ये चाहते थे आपका मसला हल हो जाए, अगर आप लोग अफवाम व तफहीम से ही मसला हल नहीं करना चाहते तो फिर अदालत मेरिट पर जो है इस केस का जो है वो फैसला करेगी। अली जफर ने इस्तदा की कि इस केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी जाए। ताहम अदालत ने करार दिया कि हम इस केस को आज ही समाअत करेंगे और अगर मुमकिन हुआ तो रोजाना की बुनियाद पर जो इस केस की समाअत करने के बाद जो है वो हम आगे जो है वो इस केस का डिसाइड करेंगे। अदालत ने करार दिया कि गवर्नर को मुनासिब वक्त देना चाहिए था। ये नहीं हो सकता कि उन्हें ये इल्म हो कि लोग छुट्टियों पर गए हैं या उम्रों पर गए हैं तो वो जो है गवर्नर एतमाद के वोट का कहें। गवर्नर को हर सूरत एतमाद के वोट के लिए मुनासिब टाइम देना चाहिए। इस केस में अब जो है अली जफर के दलाइल जारी है और 5 रुकनी बेंच जो है वो दलाइल को ठीक है। इस वक्त वकील अली जफर के दलाइल जारी है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया आबिद। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि एतमाद के वोट पर आज फैसला होना चाहिए। परवेज इलाही को एतमाद का वोट लेना चाहिए, इसके बगैर ये अक़लियती हुकूमत है। लाहौर के मास्टर प्लान को अरबों रुपए रिश्वत लेकर पास किया गया। लूट मार का जो बाजार है उसे खत्म होना चाहिए। वज़ीर-ए-आला पंजाब परवेज इलाही से रहनुमा PTI फारूक हबीब की मुलाकात। परवेज इलाही ने कहा, तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद हर लम्हे मजबूत तर हो रहा है। इख्तिलाफ की कोशिश करने वाले हमेशा की तरह नाकाम रहेंगे। कौम देख रही है किस तरह जमीरों के सौदे किए जा रहे हैं। नून लीग इंतशार का एजेंडा लेकर चल रही है। फारूक हबीब ने PDM हुकूमत ने अवाम से 2 वक्त की रोटी भी छीन ली। हुकूमत IMF की डिक्टेशन पर सांस लेने पर भी टैक्स लगा रही है। पंजाब असेंबली में हमारे नंबर्स पूरे हैं। परवेज इलाही को 188 अरकान की हिमायत हासिल है। PTI रहनुमा फवाद चौधरी का बाखबर सवेरा में दावा, कहा पंजाब असेंबली में रहें या ना रहें मसला हल नहीं होगा।
ہمارا پورا 188 ممبرز ہیں جن کی حمایت پرویز الہی صاحب کو حاصل ہے. ادھر سے بلال بڑائے حمزہ کے کیمپ میں تھے, آ گئے ہیں پرویز الہی صاحب کے کیمپ میں. اس خاتون یہ جو گئی ہے اس کا ممبر جو ہے وہ پورا ہو چکا ہے. زرداری صاحب نے جو منڈی لگائی, ساؤتھ پنجاب کے 5 MPs کو 1 ارب 20 کروڑ روپے کی آفر کی گئی. لیکن شکر ہے کہ سوائے اس ایک خاتون کے باقی لوگ جو ہے وہ اس میں نہیں آئے. 5 کروڑ روپیہ جو ہے وہ انہوں نے لیا تھا اور انہوں نے جو مانگا تھا کہا تھا کہ یہ 5 کروڑ وہ دے رہے ہیں, آپ 7 کروڑ دے دیں. پنجاب میں حکومت میں رہیں ہم نہ رہیں مسئلہ سالو نہیں ہوتا. مسئلہ سالو ہوتا ہے نیشنل الیکشن سے. جو حکومت ہے یہ تو ڈمی حکومت ہے, اس کے ساتھ تو نہ لوگ ہیں نہ الیکٹیبلٹی ہے. عمران خان کل بلائیں, استعفیٰ پیش کر دوں گی. رکن پنجاب اسمبلی مومنہ وحید کہتی ہیں پی ڈی ایم کے لوگوں سے کوئی رابطہ نہیں, ایم پی اے کی نشست عمران خان کی امانت ہے. ان کا کہنا ہے کہ 7 سے 8 ایم پی اے ناراض ہیں, 20 سے 25 ارکان پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے. پرویز الہی کے سوائے عمران خان کا ہر حکم سر آنکھوں پر. چودھری صاحب کا بھی ضمیر میرا خیال ہے 3-4 بار تو جاگ ہی چکا ہے. تو فواد چودھری صاحب کی کیا قیمت لگتی تھی؟ خاتون کو لوٹی کہہ رہی ہیں تو خود تو وہ بہت بڑا کوئی لوٹے سے بھی آگے کی چیز بن گئے ہیں. فواد صاحب انہیں جا کے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 189 کا نمبر ہے. بھائی آپ الیکشن کرائیں 189 اگر نمبر ہے تو پھر انہیں ضرورت نہیں ہے نا مومنہ وحید کی. ووٹ تو 20-25 غائب ہونے والے ہیں. اختلاف نہ ہمارا چیئرمین سے ہے نہ ہماری پارٹی کے ساتھ ہمیں کوئی مسئلہ ہے. یہ بات تو پرویز الہی پہ آتی ہے نا. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ پرویز الہی صاحب پنجاب میں جو پچھلے 3.5 سال ہوتا رہا اس کو بدلنے جا رہے ہیں, کچھ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. لیکن بہتری صرف گجرات ڈویژن بن گیا, منڈی بہاؤدین کے لوگوں کو نوکریاں ملنے لگ گئیں. میں تو صرف پرویز الہی کو ووٹ نہیں دے رہی, میں تو ووٹ ڈالنے نہیں جا رہی. میرے تحفظات سن لیں خان صاحب, میں استعفیٰ لے کے جاؤں گی لیکن خان صاحب کو پیش کروں گی. تحفظات سنیں گے خان صاحب, اپنی پالیسیز پہ ریویو کریں گے, جس طرح وہ فرمائیں گے ویسے ہوگا. پرویز الہی پر چڑھائی کاف لیگ رکن اسمبلی مومنہ وحید پر برس پڑی. سمینہ خاور نے کہا کہ مومنہ کو ایم پی اے بنے جمعہ 8 دن ہوئے ہیں, یہ پہلے اپنی وفاداری دکھائیں. ہمارے 10 ووٹ بھاری ہیں, اس کے بغیر پنجاب حکومت نہیں بن سکتی تھی. 10 لوگ ہیں, 10 بہت بھاری ہیں اور 10 کے 10 چودھری صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. ریزرویشنز کا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے. جمعہ 8 دن ہوئے ہم یہ ایم پی ایز بنی ہوئی ہیں. مومنہ کو پہلے وفاداری دکھانی پڑے گی اپنی. 5 کروڑ کی قیمت بھی مومنہ کی اگر لگ جائے تو میں کہتی ہوں یہ اس وقت مومنہ کو ان کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے تھا. مومنہ بہت اچھی خاتون ہے, میں چاہوں گی مومنہ کو منانا, میں جاؤں گی. میری بہن ہے, میری بڑی اچھی کولیگ ہے, میری سہیلی ہے. یہ باتیں قیاس ہرائیاں ہو رہی. رات کو چودھری صاحب زمان پارک بیٹھے ہوئے تھے, عمران خان صاحب کے ساتھ اتنی اچھی ان کی باتیں ہوئی ہیں. نون لیگ کا جو میڈیا سیل ہے پرویز الہی صاحب کو نہیں کہا. لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کو پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کے الیکشن کمیشن کے نوٹس کے خلاف درخواست پر فل بینچ بنانے کی سفارش کر دی ہے. الیکشن کمیشن کو تعدیبی کارروائی سے روکنے کے حکم میں توسیع کر دی گئی ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن نے عمران خان کو پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کے الیکشن کمیشن کے نوٹس کے خلاف درخواست پر سماعت کی. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے اپنا جواب عدالت میں جمع کروایا. وفاق کے وکیل نے درخواست خارج کرنے کی استدعا کی کہ اسی نوعیت کی درخواست عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی دائر کی ہے. ایک ہی نوعیت کی درخواست 2 عدالتوں میں دائر نہیں کی جا سکتی. عدالت نے وفاقی حکومت کے وکیل کی استدعا مسترد کر دی. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے بتایا الیکشن کمیشن نہ تو عدالت ہے اور نہ ہی وہ کسی کو نااہل قرار دے سکتا ہے. سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل کے استعفے اور تقرر کے معاملے کا نوٹس لے لیا. 17 جنوری کو اٹارنی جنرل کے استعفے اور تقرر کا ریکارڈ طلب کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے حکم نامہ جاری کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہمیں اٹارنی جنرل آفس سے مقدمات میں درست معاونت نہیں مل رہی. ڈپٹی اٹارنی جنرل شفقت عباسی سے استفسار کیا کہ اٹارنی جنرل کون ہے. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا کہ اٹارنی جنرل اشتر اوصاف ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا اشتر اوصاف تو مستعفی ہو چکے ہیں, ان کا استعفیٰ منظور ہو چکا, نیا اٹارنی جنرل کون ہے. جس پر ڈپٹی اٹارنی جنرل شفقت عباسی نے کہا مجھے نہیں معلوم. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان کو روسٹرم پر بلا کر پوچھا نیا اٹارنی جنرل کون ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بھی لا علمی کا اظہار کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ملک اٹارنی جنرل کے بغیر کیسے چل رہا ہے, آپ کو نئے اٹارنی جنرل کا نام نہیں معلوم. عدالت نے آئندہ سماعت پر سیکرٹری قانون کو اٹارنی جنرل کے استعفے اور نئے اٹارنی جنرل کے تقرر کے ریکارڈ کے ساتھ طلب کیا.
लाहौर हाई कोर्ट ने मोनिस इलाही के करीबी दोस्त अहमद फरहान की बाजियाबी का केस निपटा दिया। अहमद फरहान के वकील ने अदालत को बताया कि अहमद फरहान वापस अपने घर आ गए हैं। अहमद फरहान खान को रात गए 2 गाड़ियों में घर के बाहर छोड़ दिया गया था। अहमद फरहान खान 4 रोज पहले गार्डन टाउन से गुमशुदा हुए थे। लाहौर हाई कोर्ट ने वाकये का नोटिस लेकर सीसीपीओ को बाजियाबी का हुक्म दिया था। अदालत के बाहर सहाफी के सवाल पर अहमद फरहान ने कहा कि वो शहर में ही थे। फरहान साहब, कोर्ट में कुछ बताया गया कि कहाँ थे आप 4-5-7 दिन जब खासा पूरे मुल्क में एक बेचैनी फैली हुई थी? इधर ही था। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं कि एमकेएम डॉक्टर फारूक सत्तार और पीएसपी से गुजारिश की है कि इख्तलाफात खत्म करके इत्तेफाक की राय कायम करें। पार्टी में किसकी क्या पोजीशन होगी, फैसला पार्टी के लोगों का होगा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से कराची में सूबाई इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा, जिसमें सरबराह पीएसपी मुस्तफा कमाल और फारूक सत्तार भी शरीक होंगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे से। जी, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, देखिए, मुतनाज़ा हल्का बंदियों और वोटर लिस्टों की दुरुस्तगी ना होने के खिलाफ आज सूबाई इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर शायरा इराक पर एहतजाजी मुजाहरा करने जा रही है। एहतजाजी मुजाहरे की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कारकुनान पहुंचना शुरू हो गए हैं। शदीद नारेबाजी की जा रही है हल्का बंदियों के खिलाफ। और आज इस एहतजाज की एक अहम बात यह है कि इस एहतजाज में जहां पर पहले हमें देखने में आया है कि एक मुंतसिम जो है वो एमकेएम दिखाई देती थी, आज यहां पर एक तवाना आवाज के साथ एहतजाज किया जाएगा। और मुस्तफा कमाल जो पीएसपी के सरबराह हैं और तंजीम बहाली कमेटी के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार अपने कारकुनान के हमरा इस एहतजाज में शरीक होंगे और खिताब भी करेंगे। महाजिर कौमी मूवमेंट का वफ़द भी इस एहतजाज में शिरकत करेगा। यहाँ पर इस वक्त इलेक्शन कमीशन का जो मरकजी दरवाजा है उसको भी बंद कर दिया गया है। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। आज यहाँ पर एहतजाज किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन का जो मरकजी दरवाजा कर दिया गया है। राफी हुसैन, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। इस कदर गैर यकीनी फैलाई जा रही है ताकि इलेक्शन का माहौल न बन सके, आखिरी वक्त में हिसाब किताब आसान हो जाए और अपनी मर्जी के नताइज तब्दील करने की कोशिश की जाए। हाफिज नीबुर रहमान कहते हैं कराची के लिए जमात इस्लामी के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं जो इस तबाहहाल शहर को अपने असल की तरफ लौटा सके। इस कदर गैर यकीनी फैलाई जाती है कि इलेक्शन का माहौल न बन सके ताकि आखिरी वक्त में हिसाब किताब करना आसान हो जाए और अपनी मर्जी से आप नताइज को तब्दील करने की कोशिश करें। कराची के तमाम लोगों से कहता हूं, 15 जनवरी को आराम न करें बल्कि वोट डालने के लिए निकलें। जमात इस्लामी के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है जो तबाहहाल कराची को दोबारा से अपनी असल की तरफ लौटा सके। लड़ने से कोई फायदा नहीं है, एक दूसरी कौम को गालियां देने से कोई फायदा नहीं है। इस शहर में सबको रहना है और एक दूसरे की इज्जत करके एहतराम करके रहना है। दोबारा से जोड़ तोड़ का निजाम चलाने की कोशिश भी की जा रही है। जो दहशतगर्दी का ट्रैक रिकॉर्ड रखते हैं और उनको मुख्तलिफ वाशिंग मशीनों से गुजार कर साफ करने की कोशिश की गई और एक मरतबा फिर शहर पर वो कब्जा करना चाहते हैं। जो लोग भी इस एडवेंचर के हामी हैं उनको ये समझना चाहिए कि ना ये कराची के 3.5 करोड़ आवाम के मफाद में दोबारा ताजा दम करके हम पर मुसल्लत करने की कोशिश ना करें। खुदा के लिए रहम करें कराची के हाल पर। 10 दिन इस साल के गुजरे हैं, 4 लोग शहीद हो चुके हैं। रेंजर्स के इख्तियारात में तोसी की जाए और उनको स्ट्रीट क्रिमिनल से निमटने का इख्तियार दिया जाए। मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर का ट्वीट, लिखते हैं कि कराची 15 जनवरी को मसनूई निजाम मुसल्लत करने की कोशिश को मुस्तरद करके बल्ले पर मोहर लगाएगा। इंशाअल्लाह कराची 15 जनवरी को अपनी हकीकी आजादी का ऐलान करेगा। मुल्क भर में जाड़ी ने रंग जमा दिया। बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी का नया सिलसिला शुरू हो गया। जियारत की कई राब्ता सड़कें बंद हो गईं। गिलगित बल्तिस्तान के जिला चलास और दियामीर के पहाड़ों पर वक्फे से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। बाबूसर टॉप, पट्टुगा टॉप, नागा पर्वत, फेरी मेडोज और दीगर बालाई वादियां बर्फ से ढक गई हैं। सर्दी बढ़ गई है। महकमे मौसमियात ने बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला 3 दिन तक जारी रहने की पेशगोई की है। महंगाई के तूफान में घिरे अवाम पर एक और मुश्किल आन पड़ी। ओगरा ने गैस की कीमत 74% तक महंगी करने की मंजूरी दे दी। इत्तलाक वफाकी हुकूमत की मंजूरी पर होगा। हुकूमत ने कोई फैसला न किया तो इजाफा खुद ब खुद नाफिजुल अमल हो जाएगा। गैस की कीमतों में इजाफे का ऐलान जुलाई 2022 से किया गया है। रुक करेंगे लाहौर का, जहां पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। गवर्नर की ये अथॉरिटी है कि वो वजीर आला को इत्तेमाद के वोट का कहे। उस आर्टिकल को ना रीराइट किया जा सकता है ना उसको खत्म किया जा सकता है। और पीर साबिर शाह साहब का जो केस है सुप्रीम कोर्ट का, और वो भी एक लार्जर बेंच का केस है, उसमें ये बात तय कर दी गई
کہ ایک مناسب وقت دیا جائے گا اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے، مگر اعتماد کا ووٹ لینا ہوگا، اور اعتماد کا ووٹ کا ایک ہی ٹیسٹ ہے، وہ فلور ٹیسٹ ہے. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ گورنر نے کیوں کہا، کیا گورنر کے پاس وہ وجوہات موجود تھی جس کے بنا پہ اس نے اعتماد کے ووٹ کا کہا. جب گورنر نے کہہ دیا ہے تو آپ کو گورنر کو غلط ثابت کرنا ہے فلور آف دا ہاؤس. آپ نے فلور آف دا ہاؤس 186 ووٹ لے کے یہ ثابت کرنا ہے کہ گورنر کا آرڈر غلط تھا. گورنر کے آرڈر کو غلط قرار دینے یا غلط ثابت کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ فلور آف دا ہاؤس 186 ممبران ان کی حمایت حاصل کرنا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. اور میں علی ظفر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج ممبرشپ والا ابہام بھی دور کر دیا کہ آرٹیکل 130 سب آرٹیکل 7 یہ کہتا ہے کہ ٹوٹل ممبرشپ کی بات نہیں کرتا، کہتا ہے ممبرز وہ ہیں جو 371 ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ایک آدھا فوت ہو جائے یا کسی وجہ سے انڈسپوزڈ ہو تو پھر جتنے ممبرشپ میں سے کم ہوں گے، یعنی 2 بندے اگر خدا نہ خواستہ فوت ہو جاتے ہیں یا انڈسپوز ہو جاتے ہیں تو یہ 369 پہ ہاؤس آ جائے گا. تو 369 کا آپ کو میجورٹی اکثریت لینی ہوگی. یہ بھی بات علی ظفر صاحب نے تسلیم کر لی. تو بات یہ ہے کہ 186 ووٹ فی الحال لینے ہوں گے. وہ آج لیں، کل لیں، پرسوں لیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مزید اعتماد کا ووٹ لینے سے نہ بھاگ سکتے ہیں، نہ چھپ سکتے ہیں، نہ ہمیں یہ بھی خبریں ہیں کہ وہ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں اپنے بیٹے کے پاس، مگر ان کی باقی فیملی کا نام نو فلائی لسٹ میں ہے. ان سے بھی میں کہوں گا کہ یہ اچھا نہیں لگتا کہ ایک وزیر اعلیٰ کا نام نو فلائی لسٹ میں ڈالا جائے. اس لیے باہر جانے سے گریز کریں، مت باہر بھاگیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے جو کرپشن کے الزامات لگائے ہیں اور کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی ساکھ متاثر ہوئی ہے کیونکہ اربوں کی کرپشن پرویز الائی اور اس کے بیٹے نے کی ہے. حکمران اتحاد پنجاب کا جو ہے اس کے اختلافات کھل کے سامنے آ گئے ہیں. یہاں پہ آٹے کا بحران ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے. دن میں 25 میٹنگز کرتے ہیں، ساری میٹنگز اس کیس کے حوالے سے ہوتی ہیں. تو آنریبل لارڈ شپس نے اس کیس کو ڈے ٹو ڈے چلانے کا فیصلہ کیا ہے اور اس کا فیصلہ جلد اسی ہفتے لگتا ہے کہ ہو جائے گا. علی ظفر صاحب نے تاریخ بھی لینے کی کوشش کی مگر ان کی صدا منظور نہیں کی گئی. اور اعتماد کا ووٹ لینا یہ اب لازم و ملزوم ہے، اس سے بھاگا نہیں جا سکتا. جتنی جلدی لیں گے اتنا سبکی سے بچیں گے، جتنا تاخیر کا شکار کریں گے ان کے ممبر مزید کم ہوتے جائیں گے، ابہام بڑھتا جائے گا، کانسٹیٹیوشنل کرائسس میں اضافہ ہوگا. اس لیے پرویز الائی یا ووٹ لو یا گھر جاؤ، تیسری آپشن کوئی نہیں ہے. بیرون ملک تمہیں مونس کی طرح بھاگنے نہیں دیں گے انشاءاللہ. دیکھیں یہ تجویز زیر غور ہے کیونکہ پہلے ہی مونس الائی صاحب بھاگ گئے ہیں ماسٹر پلان کے پیسے لے کے. یہاں سے ماسٹر پلان بھی کل اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ سٹرائک ڈاؤن ہوا اور ماسٹر پلان کو فی الحال اس پہ عمل درآمد روکا گیا ہے. وہ کیس بھی ہم بھرپور لڑیں گے، مگر یہ بات بالکل زیر غور ہے کیونکہ ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ اپنے بیٹے کے پاس باہر چلے جائیں، اس لیے یہ تجویز بالکل زیر غور ہے. دیکھیں رانا الیکشن ہوگا، سادہ اکثریت والا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائے گا اور ان کے ممبران میں بڑا تذبذب ہے، وہ بہت انتشار کا شکار ہیں. ان کو لیڈرشپ ہے نہیں، پنجاب اسمبلی میں ان کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے ہیلے بہانوں سے اس کو تاخیر کا شکار کیا جا رہا ہے. تاخیر ہو سکتی ہے مگر انشاءاللہ ناکامی پرویز الائی کا مقدر ہے. 186 ووٹ وہ الٹا ہو کے بھی پورے نہیں کر سکتے. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کا بھی اس وقت لیڈر کوئی نہیں ہے، آپ کا اپوزیشن لیڈر تو لندن بیٹھے ہوئے. دیکھیں بات یہ ہے، دیکھیں ہماری پارٹی ماشاءاللہ، ہماری پارٹی میں اتنے لوگ موجود ہیں کہ اگر حمزہ صاحب کی بیٹی کی کوئی مجبوری ہے تو رانا صاحب موجود ہیں، میں موجود ہوں، خساد رفیق صاحب موجود ہیں. تو ہم تو بڑے متحد ہیں. ہمارا جوش بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ خالی ٹریجری بینچز میں سے نعرے لگانے والا کوئی نہیں ہوتا اور ہمارے بینچز ماشاءاللہ وہ متحد بھی ہیں، وہ پرجوش بھی ہیں، وہ پرعزم بھی ہیں. اور رانا صاحب اور میرے آنے سے ان کا حوصلہ بھی بڑھ گیا ہے، تو انشاءاللہ پورا ان کا مقابلہ کریں گے. عطا طارق گفتگو کرے تھے، انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ ضرور لینا ہوگا. اس کے ساتھ ہی نیوز